प्यारे बच्चों अस्सलाम वालेकुम। आज हम ड्राट एंड फेमाइन पढ़ेंगे। ड्राट का मतलब है खुश्क साली, जब किसी इलाके पर बहुत उर्से तक शॉर्टेज हो जाती है पानी की, तो इसको हम ड्राट बोलते हैं। या कोई इलाका जब मंथों तक या एक सालों साल तक उस इलाके में वाटर डिफिशेंसी हो जाती है, वाटर सप्लाई में कमी आ जाती है, चाहे वो वाटर सरफेस वाटर हो या अंडरग्राउंड वाटर हो। तो या ये ऐसी सिचुएशन होती है जब कोई इलाका, कोई रीजन रिसीव करता है पानी, या वहाँ की एवरेज प्रेसिपिटेशन जो है वो कम हो जाती है, तो इसको हम खुश्क साली बोलते हैं, ड्राट बोलते हैं। ये इससे क्या होता है, इकोसिस्टम पर, एग्रीकल्चर पर इसका या एग्रीकल्चर इसका बहुत बुरा असर पड़ता है। कभी कभी ये ड्राट बहुत ज़्यादा उर्से तक, बहुत ज़्यादा सालों तक चला जाता है। लेकिन अगर ये कभी शॉर्ट पीरियड के लिए भी पानी का कमी हो जाती है, तो सारा कुछ डैमेज हो जाता है, डिस्टर्ब हो जाता है। लोकल इकोनॉमी भी और सोशल एस्पेक्ट भी इस ड्राट्स की वजह से लोगों का तबाह हो जाता है। इसी तरह फेमाइन जो है, इसका मतलब है कहत साली। जब फूड की किसी जगह पर फूड की कमी हो जाती है, तो वहाँ इसको हम कहत साली बोलते हैं। कहत साली, इसके बहुत सारे फैक्टर्स इसके रिस्पॉन्सिबल है। मिसाल के तौर पर कहीं पर क्रॉप फेलियर हो जाता है, या पॉपुलेशन अनबैलेंस हो जाता है, या गवर्नमेंट पॉलिसीज़ की वजह से भी कभी किसी जगह पर फूड शॉर्टेज हो जाती है। तो ज़्यादातर जो ड्राट्स की ही वजह से एग्रीकल्चर प्रोडक्शन जब कम हो जाती है, तो फूड शॉर्टेज भी हो जाती है, जिसकी वजह से फेमाइन्स आ जाती है या कहत साली आ जाती है। फेमाइन्स किन वजह से हो जाती है? नंबर वन, एक जो होता है जो फूड, दो तरह की चीज़ रीजंस हैं इसके पीछे। या तो फूड अवेलेबिलिटी नहीं हो जाती है, इसमें डिक्लाइन आ जाता है, कमी आ जाती है, या लोगों में वो ताकत नहीं रह जाती है, वो एबिलिटी नहीं रह जाती है कि वो फूड खरीद सकें, या उनकी एक्सेस हो जाती है, एक्सेस वो फूड तक पहुंचने के लिए या फूड खरीदने के लिए। जो मेन कैरेक्टरिस्टिक्स इस ड्राट एरिया के वो क्या है? ये कभी कभी लॉन्ग पीरियड तक हो जाते हैं, कभी मंथों तक, कभी सालों तक। किसकी वजह से? जब वहाँ इंक्रीज हो जाता है पानी की कमी। जब भी पानी की कमी हो जाती है तो ड्राट्स आ जाते हैं, कभी सालों कभी महीनों तक आ सकते हैं। इन ड्राफ्ट्स का कोई वेल डेफिनेट स्टार्ट नहीं होता कि कब आएगा या कब होने वाला है, इसका स्टार्ट भी नहीं होता है। इसी तरह इसको हम यह बता सकते हैं कि ड्राफ्ट्स कब ख़त्म हो जाते हैं। कभी जो बहुत उर्से तक चलने वाला ड्राफ्ट कभी सडनली अचानक ही ख़त्म हो जा सकता है, जब अचानक बहुत सारी बारिशें हो जाती है, बहुत ज़्यादा हैवी रेनफॉल हो जाता है, तो ये ड्राफ्ट्स ख़त्म भी हो सकते हैं। इस तरह हम ये नहीं बता सकते कब आने वाला है ड्राफ्ट, कब ख़त्म होने वाला है। इसके जो ये कभी कभी छोटे से एरिया पर आ सकते हैं और स्प्रेड हो जाते हैं वाइड रीजन पर। कम ही इलाके पर है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता ये फैल जाता है बहुत बड़े रीजन पर। इसके इफ़ेक्ट्स क्या हैं? इसके इफ़ेक्ट्स इन्वायरमेंट पर पड़ते हैं, एग्रीकल्चर पर पड़ते हैं, लोगों की हेल्थ पर पड़ता है, इकोनॉमी पड़ता है, सोशल एस्पेक्ट पर भी इसके बुरे असरात पड़ते हैं। ये वेरी हो जाते हैं, अलग अलग जगहों पर इसके अलग असरात हो जाए, अलग अलग लोगों पर इसके अलग अलग असरात पड़ते हैं। मिसाल के तौर पर अगर कोई गरीब फार्मर होता है, तो वो माइग्रेट हो जाता है ड्राट्स के ज़माने के, क्योंकि उसके पास कोई अल्टरनेटिव फूड सोर्स नहीं होता है। चूँकि ड्राट्स की वजह से वाटर क्वालिटी जो होती है वो रिड्यूस हो जाती है। इसमें इस कम पानी में पोल्यूशन ज़्यादा होता है, लोग ये पानी पीने के काबिल नहीं रह जाता है। तो इस वजह से इसमें, क्योंकि जो पानी होता है नदी नालों में, उसमें फ्लो कम हो जाता है, इसलिए इसमें पोल्यूशन भी ज़्यादा होता है। गर्द गुबार की वजह से, दूसरी चीज़ों से वजह से इसमें ज़्यादा पोल्यूशन हो जाता है। जो कॉमन कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं ड्राट्स के, इसमें क्या क्या होता है? जो ग्रोथ होता है क्रॉप का, फसल का, जब पानी अवेलेबल नहीं होगा तो उस फसल में ग्रोथ भी नहीं हो जाता है। और जो घास वगैरह जानवरों के लिए उगती है, वो भी कम हो जाती है। इसका मतलब है जानवरों, जो ग्रेजिंग ग्राउंड्स हैं, वो भी ड्राट की वजह से ख़त्म हो जाते हैं। डस्ट स्टॉर्म्स आम हो जाते हैं, जिसकी वजह से पानी जो मिट्टी का
کٹاؤ زیادہ ہو جاتا ہے، جب بارشیں نہیں ہو مٹی جب ہوائیں ونڈس چلتے ہیں تو ونڈ اسٹارم سے مٹی کا کٹاؤ زیادہ ہو جاتا ہے، قحط آ جاتے ہیں جو پانی کی وجہ سے، واٹر اریگیشن کی وجہ سے ہیومائنز آ سکتے، قحط سالی پڑ سکتی ہے، جب فصل نہیں اگتی ہے تو قحط سالی بھی پڑ جاتی ہے۔ اسی طرح ہیبیٹیٹ ڈسٹرکشن ہو جاتا ہے، جو ٹیریسٹریل جو زمین پر رہنے والے جانور یا ایکویٹک لائف، اس دونوں پر اثر پڑتا ہے۔ جو پانی کے جانور ہیں ان کو بھی مائگریٹ ہونا پڑتا ہے، جو زمین پر رہنے ان کو بھی غذا نہ ملنے کی وجہ سے مائگریٹ ہونا پڑتا ہے۔ تو اسی طرح بہت ساری بیماریاں جیسے مال نیوٹریشن، ڈیہائیڈریشن، یہ بیماریاں عام ہو جاتی ہے۔ الیکٹرسٹی میں کمی واقع ہو جاتی ہے، کیونکہ جب واٹر فلو میں کمی آ جاتی ہے، جو ہائیڈرو الیکٹرک ڈیمز ہے وہ بھی پانی کے بغیر نہیں چل پاتے ہیں۔ اسی طرح جو انڈسٹریل یوزرز ان کو بھی پانی کی کمی ہو جاتی ہے۔ اسی طرح سنیک مائگریشن ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے انکریز ہو جاتا ہے سنیک بائٹس میں، سوشل انٹرسٹ ہو جاتا ہے، چھوٹے ان جو وارز ہو جاتی ہیں نیچرل ریسورسز پر، خاص کر پانی اور فوڈ پر۔ اسی طرح سے جو وائلڈ فائرز ہے وہ عام ہو جاتے ہیں۔ ہم اس کو کام کیسے کرتے ہیں، میٹیگیشن میجرز کیا ہے اس کے، تاکہ ہم اس کے امپیکٹ کو، اس کے اثرات کو کیسے کم کر سکتے ہیں۔ تو ہمیں کیا کرنا ہے، ہمیں اس کے لیے پریپیئرڈ رہنا چاہیے اور کچھ میٹیگیشن میجرز کرنے چاہیے۔ تو سب سے پہلا جو ہے فرسٹ سٹیپ جو ہے، ان ایریاز کو جہاں اس کی زیادہ رسک ہوتی ہے، ان علاقوں کو کیا آئیڈینٹیفائی کرنا ہوتا ہے۔ اس کے لیے ہمیں کیا کرنا ہوتا ہے، جو ہسٹوریکل ریکارڈز ہیں ان کے ذریعے ہم ان کو انالائز کر سکتے ہیں کہ کس علاقے میں ڈراٹس آتے تھے یا آ سکتے ہیں۔ اس کو آئیڈینٹیفائی کرنے کے لیے اس کو پریارٹی پر رکھنا ہے، جہاں ہمیں پانی کی کمی کو روکنا ہے، کیسے ہم اس کو روک سکتے، اس کو آئیڈینٹیفائی کرنا ہے۔ اس کے بعد وہاں ڈیولپمنٹ پروگرامز ہمیں ان کے لیے انیشیٹ کرنے چاہیے، ہمیں ہاتھ میں لینے چاہیے، جو کامنلی جو اڈاپٹ ہم کر سکتے ہیں میٹیگیشن میجرز، وہ کیا ہے ان علاقوں میں جہاں زیادہ جہاں زیادہ اس پانی کی کمی ہو سکتی ہے، ڈراٹس آ سکتے ہیں۔ ہمیں وہاں کیا کرنا ہے، ڈیم کنسٹرکٹ کرنے ہیں تاکہ ہم پانی کو زیادہ سے زیادہ پانی کو سٹور کر سکتے ہیں۔ دوسرا ہے واٹر شیڈ مینجمنٹ ہے۔ تیسرا ہے ہمیں وہ کراپس وہاں بونے چاہیے جو ڈراٹ ریزسٹنٹ کراپس ہو، ان علاقوں میں وہی کراپس ہمیں استعمال کرنے چاہیے جو کم ہی پانی میں اگ سکتے، کم ہی بارشوں میں اگ سکتے ہیں۔ ہمیں سوئل کنزرویٹو ٹیکنیکس استعمال کرنے چاہیے، ہمیں ریڈیوس کرنا ہے ڈیفارسٹیشن فائر ووڈ کے لیے، یا جو یہ افیکٹڈ ہے ان میں ہمیں فائر ووڈ کے لیے دوسری چیزوں کے لکڑی یا جنگل نہیں کاٹنے چاہیے، اور ایجوکیشن اور اویئرنیس پروگرامز لوگوں میں پیدا کرنے چاہیے۔ اسی طرح جو ریوائول آف ایگزسٹنگ سسٹمز، جو پرانا سسٹم ہے، ٹریڈیشنل واٹر ہارویسٹنگ اسٹرکچرز ہیں، ان کو ریوائیو کرنا، ان کو اسٹرنگتھ کرنا ہے، ہمیں مضبوط بنانا ہے، اسپیشلی ان علاقوں میں جو اس کے لیے بالکل زیادہ اس سے متاثر ہو سکتے ہیں۔ جو وہاں کے پونڈس ہیں ان کو ہمیں ان کی صاف صفائی کرنی چاہیے، یا ان کی جو وہاں نہریں ہیں، اسٹریمز ہیں، تاکہ ان میں پانی فلو ہو سکے، یا پونڈس میں پانی اچھے سے زیادہ جمع ہو سکے۔ رین واٹر دوسرا ٹیکنیک ہے، رین واٹر ہارویسٹنگ، اس کے ذریعے سے ہم جو واٹر کی کمی کو کم کر سکتے ہیں، واٹر سٹور کر کے ہم بعد میں جب پانی کی ڈیفیشنسی ہو سکے اس سٹور پانی کو ہم استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے جو ہے سب سے بیسٹ طریقہ ہے جو روف واٹر ہاؤس میں جو چھتوں پر پانی پڑتے، اس کو ہم ایفرٹس کے ذریعے کچھ پیسہ انویسٹ کر کے ذریعے اس پانی کو ہم یہ نہیں کریں کہ فلو ہو جائے گا گراؤنڈ سے، بلکہ کسی کامن طریقے سے، اچھے طریقے سے پاؤنڈ میں یا کسی ٹینک میں جمع کر سے بعد میں اس کو استعمال کر سکتے۔ جب واٹر لیول کم ہو جائے گی تو وہاں پھر دوبارہ اسی پانی کو ہم استعمال کر سکتے، بارشوں کے پانی کو جمع کر کے دوبارہ ہم پانی کا استعمال میں لا سکتے ہیں۔ یا ہمیں ڈیم کرنا ہے کنسٹرکشن، تاکہ جو انڈر گراؤنڈ اسٹریمز ہے واٹر سے ان کو ہم جمع کر سکیں، یا پانی ہم ان ڈیمز میں جمع کر سکتے ہیں، تاکہ فلو ہونے سے یا ایز اے ریزرور ہم اس کو استعمال کر سکتے ہیں، جب ہمیں ضرورت پڑے تو ہم اس پانی کو استعمال کر سکتے ہیں۔ یا جو کھارا پانی ہے اس کو ریسائکلڈ جو ویسٹ واٹر ہے
जो हम एक बार इस्तेमाल किए हुए पानी को दोबारा हम रिसाइकल करके इस्तेमाल कर सकते हैं वेस्ट मैनेजमेंट तरीके से। या हम मॉनिटरिंग रख सकते, या मॉनिटरिंग जिसको हम मॉनिटरिंग रख सकते हैं, या साथ साथ अर्ली वार्निंग भी दे सकते हैं प्रिपेयर होने के लिए कि ड्राफ्ट्स आने वाले हैं या इस साल पानी कम हो गई, तो हमें किस तरह अपने आप को प्रिपेयर करना, किस तरह हम कम पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं, वो ये हम इस मॉनिटरिंग के जरिए लोगों को इत्तला दे सकते हैं। इसी तरह अवेयरनेस प्रोग्राम्स हमें करने चाहिए, जो ऐसे मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशन, गवर्नमेंट या नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन ऐसे प्रोग्राम्स ऑर्गेनाइज करें जिसके ज़रिए से लोगों को हम पता चले कि किस तरह हम जो ट्रेडिशनल वाटर कंजर्वेटिव मेथड्स है इसको हम कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, किस तरह फिर से बरोई कर ला सकते हैं, ताकि हम पानी को ज़ाया होने से या बचा सकते हैं, या पानी को हम बचा कर मुश्किल वक्त में इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी तरह क्रॉप इंश्योरेंस, मिसाल के तौर पर ये उन फार्मर्स को जिनकी फसलें तबाह हुई है ड्राट्स में या एक्यूट वाटर शॉर्टेज की वजह से, इनको गवर्नमेंट इंश्योरेंस प्रोवाइड करे ताकि वो दोबारा सर्वाइव कर पाएंगे।